देखकर बहुत खुशी हो रही है कि इतने सारे बच्चे पढ़ाई में इतनी दिलचस्पी ले रहे हैं। लॉकडाउन पीरियड में भी बहुत दिल को खुशी हो रही है। तो अब हम तारीख का जो मजमून है हमारा, उसका जो सबक आज हम पढ़ने और समझने जा रहे हैं, उसके बारे में हम मालूमात हासिल करेंगे। 2-3 सवालात हैं मेरे। 2-3 बच्चों को सर अनम्यूट कीजिएगा, मैं 2-3 सवालात पूछ लेता हूँ। आदिल सर। सर आप सवाल पूछिए, बच्चे अनम्यूट हो जाएंगे। जी जी जी। बच्चों सबसे पहले मुझे ये बताइए, हमारे मुल्क का नाम क्या है? हिंदुस्तान। अरे वाह, बहुत आसानी से आप लोगों ने बोल दिया, बहुत अच्छे। दूसरा सवाल है, गौर से सुनिए, पुराने वाकयात का इल्म किस मजमून से हासिल होता है? पुराने वाकयात की मालूमात हमें किस मजमून से हासिल होती है? तारीख। वेरी गुड, तारीख के मजमून से हासिल होती है। और बेटा ऐसी चीजें जिनकी मदद से हम तारीख की मुकम्मल मालूमात हासिल कर सकते हैं, बहुत ज्यादा मालूमात हासिल करते हैं, जिनसे तारीख की मालूमात अखज़ कर सकते हैं, उसे हम तारीख के माखज़ कहते हैं। तारीख के माखज़। तो बच्चों आज हम तारीख के माखज़ इस सबक की मालूमात हासिल करेंगे और आपसे उम्मीद करता हूं कि आप पूरा लेसन जैसे भी मैं पढ़ाऊंगा आप लोग गौर से सुनेंगे, अपने अतराफ में आवाज नहीं होने देंगे और स्क्रीन के ऊपर गौर से देखेंगे, क्योंकि जब मैं स्क्रीन आपसे शेयर करूंगा तो आप उसके ऊपर जो मालूमात है और जो उसको मैं समझाऊंगा उसको गौर से सुनेंगे, ताकि आखिर में आने वाले सवालों के आप जवाब दे सको। चलिए मैं स्क्रीन शेयर कर रहा हूं, आप लोग गौर से देखिएगा। देखिए बच्चों, आज का हमारा मजमून तारीख और सबक का नाम है तारीख के माखज़। एक मिनट सर, मकसूद सर जी जी, अपना मोबाइल जो है ना सर रोटेट कीजिए तो वो फुल स्क्रीन में बच्चों को नजर आएगा। नहीं तो सर जो पीडीएफ मैंने प्ले किया होना यहाँ पर, हाँ, तो जब मैं मोबाइल को रोटेट करूंगा ना तो वो, चलिए बच्चों जो है अब हम अपने सबक की जानिब बढ़ते हैं कि सबसे पहले जो देखो स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा है तारीख के माखज़। तारीख के माखज़ से मुराद ऐसी चीजें जिनके जरिए हम तारीख की हकायक तक बआसानी पहुंच सकते हैं। तारीखी माखज़ को तारीख की शवाहिद भी कहा जा सकता है। तारीख के माखज़ की तफ्तीश के जरिए हम उनकी असलियत का पता लगा सकते हैं। देखो बच्चों, तारीख के जो माखज़ होते हैं उसका मतलब ये होता है कि ऐसी चीजें, ऐसे सबूत जिनके जरिए हम माजी में जो कौन कौन से वाकयात रूनुमा हुए हैं, तारीखी हकीकतें क्या हैं, उन तमाम चीजों की मालूमात हासिल कर सकते हैं। जो तारीख के माखज़ होते हैं बेटा, उनके जरिए हम, उनकी तफ्तीश के जरिए हम पुराने जमाने में जो वाकयात रूनुमा हुए हैं उनकी असलियत का, उनकी हकीकत का पता लगा सकते हैं। अब यहाँ पर तारीख के माखज़ को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। एक पहला है मादी या तबई माखज़, दूसरा तहरीरी माखज़ और तीसरा है ज़बानी माखज़। इन तीनों के बारे में हम आज मालूमात हासिल करेंगे और आप गौर से सुनिएगा। जिस वक्त आपसे सवाल पूछे जाएंगे तो आपको जवाब देकर आना चाहिए। चलिए हम अपनी सबक की जानिब बढ़ते हैं। सबसे पहले तबई माखज़। तारीख के तबई माखज़ में इमारतें, यादगारें, किले, गारें, सिक्के, मुजस्समे, मोहरे वगैरह का शुमार होता है। तबई माखज़ जो होते हैं बेटा, उनमें देखो यादगारों के तौर पर देखो तारीखी इमारतें, जो बड़ी बड़ी इमारतें हैं जैसा कि ताजमहल, कुतुब मीनार, दिल्ली का लाल किला वगैरह। यादगारों के तौर पर पुराने बादशाह, राजा महाराजा, पुराने जो हाकिमीन गुजरे हैं उनके इस्तेमाल की हुई चीज़ें, जैसा कि जंग में जो साजो सामान, जो हथियार वो इस्तेमाल करते थे, उनके ज़रिए बनाए हुए किले, और पुराने ज़माने में जो गारें हुआ करती थी। सिक्के, क्योंकि उस दौर में हुकूमतें अलग थी तो सिक्के अलग राइज हुआ करते थे। उस ज़माने के सिक्कों का जो चलन हुआ करता था, आज वो सिक्के राइज नहीं है, क्योंकि आज हुकूमतें तब्दील है। आज जिस हुकूमत में हम रह रहे हैं वो वहाँ के सिक्के अलग है। पुराने जो मुजस्समे हैं, मुजस्समे यानी स्टेच्यू जिसको कहा जाता है, मूर्ति, मूरत जिसको कहा जाता है, आपने देखा होगा कि बड़े बड़े शहरों के अंदर
छत्रपति शिवाजी महाराज के मुजस्समे होते हैं, गांधी जी के मुजस्समे होते हैं, डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर के मुजस्समे होते हैं। तो ये मुजस्समे भी पुरानी यादगार के तौर पर इस्तेमाल होती है, यानी इनको तारीखी माखज में जो है तबई माखज में रखा गया है। तबई माखज में अक्सर वो चीजें जैसा कि बड़ी बड़ी इमारतें हो गई, यादगारों के तौर पर उनके इस्तेमाल की हुई चीजें, मोहरें, मोहर का मतलब होता है जिसको हम स्टैम्प कहते हैं। पुराने बादशाहों के और राजे महाराजाओं के दरबार में जो मोहर इस्तेमाल होती थी, अगर कोई फरमान बादशाह सलामत को निकालना है, अगर किसी राजा को कोई हुक्म देना है तो हुक्मनामा लिखा जाता था, उसके नीचे मोहर लगाई जाती थी और वो हुक्मनामा आवाम तक पहुंचा दिया जाता था, जिसके ऊपर उस कानून पर सबको अमल करना लाजमी हो जाता था। आइए हम आगे देखते हैं कि इमारतें, तारीखी देखो यहाँ पर एक नजर आ रहा है आपको, ताजमहल, गोल गुंबद, लाल किला, चार मीनार, ये 4 इमारतें आपको नजर आ रही है। ये तारीखी इमारतें जैसे लाल किला, ताजमहल वगैरह के जरिए हम उस दौर की तारीखी हकायक मालूम कर सकते हैं। ये पुराने दौर के फनून का आला नमूना है। बच्चों, मैं आपको कहूंगा कि ताजमहल शाहजहां ने बनवाया, ये तो मैंने जुबानी तौर पर आपसे कह दिया, तो क्या आपको ताजमहल की पूरी मालूमात हासिल हो गई? बिल्कुल भी नहीं। लेकिन ताजमहल के पर जब जाकर वहां विजिट करोगे, ताजमहल को जाकर देखोगे और ताजमहल की जैसी और जो दीगर इमारतें हैं, जो पुरानी इमारतें हैं जो राजा महाराजा बादशाहों के जमाने में तामीर हुई थी, उन इमारतों को आप जब जाकर देखोगे तो आपको वहां की हकीकतें मालूम पड़ेगी। ताजमहल किस चीज से बना हुआ है, संगमरमर से बना हुआ है, इसके अंदर कैसे हीरे जवाहरात इस्तेमाल किए गए हैं, क्योंकि पुराने जमाने में इतनी टेक्नोलॉजी तो नहीं थी, लेकिन पुराने जमाने के जो फनून हैं, जो फनकार हुआ करते थे, उनकी जो फनकारी थी उसका आला नमूना हमको देखने को मिलता है। कहीं ना कहीं आज के टेक्नोलॉजी के दौर में ये सारी चीजें हमको देखने को नहीं मिलेगी। तो पुरानी तारीखी इमारतों के जरिए वहां पर हम जाकर तारीखी इमारतों की पूरी मालूमात हासिल कर सकते हैं। वहां पर तख्तियां लगी हुई होती हैं, जिस भी तारीखी इमारत को आप देखने को जाओ, एक बोर्ड लगा हुआ होता है, उसके ऊपर उस तारीखी इमारत के बारे में बहुत सारी मालूमात दर्ज होती है कि ये इमारत कब तामीर हुई थी, ये इमारत को किसने तामीर किया, वगैरह वगैरह। तबई माखज में यादगारों के तौर पर देखो शक्ल में हम देख सकते हैं कि जंग के दौरान जो जिराह पहना करते थे सिपाही, राजा महाराजा, जो सर के ऊपर देखो लोहे का एक आपको वो नजर आ रहा है, जंग के दौरान इसको इस्तेमाल किया जाता था, जंगी लिबास जिसको कहा जाता है। तो ये पुराने बादशाहों की यादगारों के तौर पर आज भी सलामती के साथ कई अलग अलग म्यूजियम्स के अंदर रखा गया है। वहां जब हम म्यूजियम में जाकर देखते हैं और पुराने बादशाहों की जो निशानियां हमको देखने को मिलती है, उससे उस जमाने का हमको इल्म होता है, कैसे उस जमाने का लिबास कैसा था वो हमें पता चलता है, उस जमाने के हथियार कैसे इस्तेमाल होते थे, जंग में कौन से साजो सामान इस्तेमाल होते थे, उन बातों का हमको पता चलता है। किले देखो बच्चों, यहाँ पर किले की तस्वीर दी गई है। पुराने दौर के किले आज भी कायम हैं। कोई किला 200 साल पहले बने हुआ, कोई 500 साल पहले बने हुआ, कोई 600 साल पहले बना हुआ, लेकिन आज भी कायम है, जिसको देखकर हम उस जमाने की फने तामीरी और कारीगरी का मुशाहिदा कर सकते हैं। क्योंकि टेक्नोलॉजी का जमाना ना होते हुए भी उन्होंने, बादशाहों ने ऐसे किले बनाए हैं कि आज भी वो पूरी तरीके से सही व सालिम है। किलों के आबाद में तारीखी माखज में हम खास तौर पर सड़कें, जिस बादशाह की हुकूमत होती थी, जिस राजा की हुकूमत होती थी, वो अपने जहां पर उनकी हुकूमत होती थी अपने मुल्क के अंदर सड़कें तामीर करते थे ताकि लोगों को जाने आने में आसानी हो। तो पुरानी जो सड़कें हैं उनका मुताला करने से हम इस बात का पता लगा सकते हैं कि कौन सी सड़क किसने बनाई, कौन से बादशाह ने कौन सी सड़क कब बनाई, इन तमाम चीजों का मुताला हम कर सकते हैं। और इसीलिए सड़कों को भी तबई माखज में शामिल किया गया है। देखो जेलों को भी तबई माखज में शामिल किया गया है। देखो जिस भी राजा महाराजा की हुकूमत होती थी, बादशाह की हुकूमत होती थी, तो जेल में जो कैदी हुआ करते थे, मिसाल के तौर पर जुर्म तो कभी भी होता है, आज के जमाने में जराइम होते हैं, पुराने जमाने में भी जुर्म होते थे, पुराने जमाने में भी अदालतें होती थी, पुराने जमाने में मुजरिमों को सजा सुनाई जाती थी और सजा के तौर पर जिस जेल में उनको डाला जाता था वो जेल आज भी कायम है। कई जगहों पर पुरानी जेलें भी आज कायम है, जिससे हम इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि ये पुराने दौर में बनी थी। अगर हम उसका मुशाहिदा करें तो पता चलता है कि कई सालों पहले ही इस जेल का कयाम अमल में आया था। फला फला राजा के दौर में ये
जेल बनी थी और इसके अंदर कई कैदियों को रखा गया था। आप जंग आज़ादी का मुशाहिदा कर सकते हैं, अंग्रेज़ों का जब दौर था हमारे मुल्क में और अंग्रेज़ हम हिंदुस्तानियों पर कैसे जुल्म करते थे, और जिस वक्त हम हिंदुस्तानियों ने अपने मुल्क को आज़ाद करवाने के लिए कोशिश शुरू की, 1857 की जंग आज़ादी हो या 1947 का दौर हो, अंग्रेज़ों ने बहुत जुल्म उठाए और हमारे बड़े बड़े नेताओं को, बड़े बड़े रहनुमाओं को अंग्रेज़ क्या करते थे, उठाकर जेलों में बंद कर दिया करते थे। तो चाहे वो अंग्रेज़ों के ज़माने की जेलें हों, बादशाहों की ज़माने की जेलें हों, जो पुराने दौर से लेकर आज तक कायम है और जिसको मुताला करने से हम उस ज़माने का इल्म हासिल कर सकते हैं, इसीलिए पुरानी जेलों को भी तारीख के माखज़ में शामिल किया गया है। देखो यहाँ पर आप तस्वीर में देख सकते हो जेल के अंदर का माहौल कैसा होता है, और ये पुरानी एक जेल का एक गेट आपको नजर आ रहा है। उसके बाद सरकारी दफातर, दफ्तर की जमा है यानी ऑफिस। अब पुराने दौर में जिसकी भी हुकूमत थी उसके जमाने में सरकारी कामकाज चला करता था। देखो स्कूल भी एक सरकारी दफ्तर के तौर पे देखी जाती है। एक ये महानगर पालिका की हमारी इमारत नजर आ रही है, ये भी पुरानी बिल्डिंग है। इसके अलावा पुलिस स्टेशन, डाकघर, ये जो चीजें हैं बेटा ये सरकारी इमारतें हैं। तो उस जमाने में भी डाकघर का बंदोबस्त होता था, पुलिस उस जमाने में भी होती थी और इंतजामिया उस जमाने में भी होता था, स्कूलें मदरसे उस जमाने में भी होते थे। तो आज पुरानी चीजें जो है सरकारी ऑफिसेस के तौर पर अगर उनके थोड़े बहुत शवाहिद भी मौजूद है, थोड़े बहुत ऑफिस कहीं पूरे हिंदुस्तान में पुराने ब्रिटिश राज के, अंग्रेजों के जमाने के या उससे पहले नवाबों के जमाने के अगर कहीं मिलते हैं तो वहां जाकर हम इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं, मालूमात हासिल कर सकते हैं कि फला फला राजा, फला फला बादशाह के जमाने में ये जो जगह थी ये स्कूल के तौर पर इस्तेमाल होती थी, यहाँ पर पुलिस का स्टेशन हुआ करता था, यहाँ डाक का इंतजाम हुआ करता था, जिससे हम बड़ी आसानी से उस दौर की मालूमात हासिल कर सकते हैं। देखो इस तस्वीर में दिखाया गया कि वर्धा में एक सेवाग्राम आश्रम है और इस सेवाग्राम आश्रम में गांधी जी से मुताल्लिक बहुत सारी चीजें जो गांधी जी इस्तेमाल करते थे और गांधी जी की मतलब महात्मा गांधी के बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल करना हो तो सेवाग्राम आश्रम में अगर हम जाएंगे तो वहां जाकर हम देख सकते हैं कि गांधी जी की बहुत सारी चीजें वहां रखी हुई हैं और गांधी जी के दौर की कई शवाहिद, कई सबूत हमको इस सेवाग्राम आश्रम से मिल सकते हैं। ये वर्धा यानी महाराष्ट्र में कायम है। गारें, देखो पुराने जमाने में गारों का इस्तेमाल होता था, जंगें लड़ी जाती थी, है ना, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए खुफिया रास्ते बनाए जाते थे ताकि ऊपर जमीन पर रहने वाले सिपाहियों को मालूम ना पड़े, इसलिए गारों का इस्तेमाल किया जाता था। और गारों के मुशाहिदे से हमें हैरत अंगेज सच्चाइयां पुराने जमाने की मालूम होती हैं कि गार क्यों बनाई जाती थी, गारों का इस्तेमाल क्यों किया जाता था, पोशीदा यानी छुप कर जाने के रास्ते बनाने की जरूरत क्यों पड़ती थी। इन तमाम चीजों की मालूमात हमें उन गारों के जरिए, उन गारों के मुताले के जरिए मालूम होती है। सिक्के, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने बताया कि जिस बादशाह की हुकूमत होती थी वो अपने हुकूमत में अपनी करेंसी, अपने सिक्के, अपने नोट जारी करते थे, है ना। तो पुराने जमाने में देखो सिक्के ज्यादा हुआ करते थे, वो इसलिए क्योंकि खजाना हमारे मुल्क में ज्यादा था, सोने के सिक्के होते थे, कहीं चांदी के सिक्के होते थे। सिक्कों को पुरानी यादगार के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि जब हम छोटे थे बच्चों तो एक जर्मन के हमारे दौर में सिक्के हुआ करते थे जिसमें 5 पैसे, 10 पैसे, 20 पैसे के सिक्के, वो हमारे पास आज भी रखे हुए हैं। उस दौर में वो सिक्के चलन में हुआ करते थे, हम उसको चला सकते थे, बाजार में उसका इस्तेमाल होता था। लेकिन अब वक्त बदल गया है, अब जमाना तरक्की की तरफ गामजन है। अब जो है बड़े बड़े नोट आ चुके हैं, 2000 का नोट, 500 का नोट, 200 का नोट, तो वो छोटे छोटे जो सिक्के थे वो अब चलन से बाहर हो चुके हैं, लेकिन पुराने यादगार के तौर पर हमारे पास महफूज हैं। उसको जब हम देखते हैं तो हमको पुराने दौर की याद आती है। इसीलिए सिक्कों को भी तारीख के तबई माखिज के अंदर शामिल किया गया है। मूर्तियां, मुजस्समे, मैंने बताया था कि देखो एक गौतम बुद्ध का मुजस्समा आपको नजर आ रहा है, ये महात्मा गांधी का मुजस्समा नजर आ रहा है। मुजस्समों की मालूमात अगर हम हासिल करेंगे, वहां जाकर अगर मुजस्समों के बारे में हम देखेंगे तो हमें ये बात पता चलती है, ये बात हमारे इल्म में आती है कि ये मुजस्समा कब बनाया गया, किसने इतनी बेहतरीन कारीगरी की। वहाँ पर एक बोर्ड लगा हुआ होता है, अगर आप किसी मुजस्समे के पास से गुजरो तो आप देखेंगे कि वहाँ पर एक तख्ता नस्ब किया जाता है जिसके अंदर मुजस्समा किसका है उसका नाम लिखा जाता है,
وہ ان کی پیدائش کب ہوئی تھی اس کی تاریخ ہوتی ہے, ان کے انتقال کی تاریخ ہوتی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ ان کی مختصر معلومات بھی درج ہوتی ہے. تو مجسموں کا علم جب ہم حاصل کرتے ہیں تو ہمارے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ پرانے زمانے میں کاریگری کا فن کتنا اہم تھا, کتنا قابل تعریف تھا. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ ٹیکنالوجی کا زمانہ نیا زمانہ ہے, آج کے دور میں ٹیکنالوجی کا بھرپور استعمال ہو رہا ہے, لیکن جو پرانا دور تھا بچوں وہ ٹیکنالوجی کا دور نہیں تھا. لیکن ٹیکنالوجی کا دور نہ ہو کر بھی لوگوں نے اپنی محنت سے کیسے کارہائے نمایاں انجام دیے اور کیسی کیسی فن تراشی کی, کیسی کیسی کاریگری کی, جس سے ہم آسانی سے اس دور کی معلومات حاصل کر سکتے ہیں. بلکہ ہم کو حیرت ہوتی ہے کہ پتھروں کو تراش کر اتنی خوبصورت مورتیاں لوگوں نے کیسے بنائی ہوگی. نہ کسی مشین کا استعمال کیا, صرف یہ انسان کی عقل تھی اور انسان کی محنت تھی کہ انہوں نے ایسے ایسے کارنامے انجام دیے. تو تاریخی معلومات حاصل کرنے میں جو ہے مجسمے بھی بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. مجسموں کے پاس جب ہم وزٹ کرتے ہیں, جب انہیں دیکھنے کے لیے جاتے ہیں, تو یقیناً ہمارے گمان میں, ہمارے ذہن میں پرانے زمانے کے جو تصورات ہیں, پرانے زمانے کی جو زندگی وہ بالکل واضح ہو جاتی ہے, اور ہم پرانے زمانے کے بارے میں سوچنے لگتے ہیں کہ گاندھی جی تصویر میں ایسے نظر آ رہے ہیں, تو گاندھی جی حقیقت میں ایسے ہی ہوں گے. گاندھی جی نے ہمارے ملک کو آزاد کروانے کے لیے کتنی بڑی قربانی دی, پورے ملک کو, پورے لوگوں کو متحد کیا, ہندو مسلم سکھ عیسائی سب نے مل کر اس ہندوستان کو آزاد کیا. یہ ساری چیزیں آپ کے ذہن میں گردش کرنے لگتی ہے, اور تاریخی مطالعہ اور تاریخی معلومات حاصل کرنے میں یہ طبعی ماخذ بہت اہم رول ادا کرتے ہیں. اب دیکھو بچوں, ایک عجائب گھر ہوتا ہے. عجائب گھر کا مطلب آپ سب سے پہلے یہ سمجھیے, عجائب گھر کہتے کس کو ہیں؟ عجائب گھر کہتے ہیں جہاں پر ایک ایسا میوزیم جہاں پر پرانی یادگاروں کو محفوظ رکھا جاتا ہے. مثال کے طور پر پرانے زمانے کے جو فوٹوز ہیں جو آج میسر نہیں ہوتے, تو پرانے زمانے کے فوٹو جو پرانے زمانے کی یاد ہم کو دلاتے ہیں, اس میں بڑے بڑے رہنماؤں کی تصویر ہوتی ہے, بڑے بڑے بادشاہوں کی پینٹنگ ہوتی ہے, کیونکہ اس زمانے میں کیمرے تو نہیں تھے تصویر اتارنے کے لیے, اس لیے ان کی پینٹنگ کے ذریعے ان کو فوٹو بنائی جاتی ہے, ان کا اسکیچ بنایا جاتا تھا. تو یہ ساری چیزیں عجائب گھر میں محفوظ رکھی جاتی ہیں. عجائب گھر میں تصویروں کے ساتھ ساتھ ان کے روزمرہ کے استعمال کرنے کی چیزیں بھی ہوتی ہیں, کہ لوگ گھروں میں کون سے برتنوں کا استعمال کرتے تھے. پرانا دور تھا کہ جب مٹی کے برتنوں کا استعمال کیا جاتا تھا, تو وہ مٹی کے برتن آج بھی میوزیم میں رکھے ہوئے ہوتے ہیں. تو دیکھنے کے بعد ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یار لوگ مٹی کے برتن بھی کیسے کھانا بناتے ہوں گے, کیسے کھانا کھاتے ہوں گے, مٹی کے برتنوں کو روزانہ استعمال میں کیسے لیتے ہوں گے, جبکہ ہمارے پاس اسٹیل اور بہت اچھے اچھے قسم کے برتن ہمارے یہاں موجود ہیں. لیکن وہ چیزیں دیکھنے کے بعد ہم کو اس زمانے کی یاد آتی ہے, اور اس زمانے کا جو طرز زندگی ہے, اس زمانے کی زندگی جینے کا جو ڈھنگ ہے وہ ہمارے ذہن میں واضح ہو جاتا ہے. تو عجائب گھر اور تاریخ ہم دیکھیں گے کہ عجائب گھروں میں مختلف اشیاء, تصاویر, فوٹو وغیرہ محفوظ رکھے جاتے ہیں, جن سے تاریخ کا مطالعہ کرنے میں مدد ملتی ہے. یا جب آپ تاریخی معلومات حاصل کرتے ہو تو یہ چیزیں آپ کو تاریخی معلومات فراہم کرنے میں بہت مددگار ثابت ہوتی ہے. پونا کے اندر ہمارا جو شہر ہے, مہاراشٹر کا بہت بڑا شہر ہے پونا کے آغا خان پیلیس میں گاندھی میموریل میوزیم میں مہاتما گاندھی کے استعمال کی کئی چیزیں اور کاغذات دیکھنے کو ملتے ہیں. مطلب پونا کے اندر آغا خان پیلیس نامی ایک میوزیم ہے, اس میں گاندھی میموریل میوزیم, یعنی ایک حصہ اس کے اندر مہاتما گاندھی کے استعمال کرنے کی چیزوں کے لیے رکھا گیا ہے. آغا خان پیلیس کے اندر اگر آپ جائیں گے تو وہاں ایک حصہ ہے جس کا نام ہے گاندھی میموریل میوزیم. اس میں جا کر اگر آپ دیکھو گے تو مہاتما گاندھی کیسی زندگی گزارتے تھے, مہاتما گاندھی کون سی چیزوں کا استعمال کرتے تھے, کون سے قلم کا استعمال کرتے تھے, ان کے روزمرہ کے استعمال کرنے کی چیزیں کون سی تھی, اور کون سے کاغذات اس دور میں استعمال کرتے تھے. تو وہ ساری چیزیں جن کو گاندھی جی نے استعمال کیا ہے, وہ ساری چیزیں جو ہے اس عجائب گھر میں, اس مہاتما گاندھی میموریل میوزیم میں رکھی گئی ہیں. وہاں اگر ہم جاتے ہیں تو یہ ساری چیزیں ہم کو دیکھنے کو ملتی ہے, جس سے گاندھی جی کی زندگی کا تصور ہمارے ذہن میں ابھر آتا ہے, اور ہم سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ گاندھی جی نے اپنی زندگی کیسے گزاری ہے.
مطلب تاریخی معلومات حاصل کرنے میں عجائب گھر اور میوزیم بہت اہم رول ادا کرتے ہیں. دیکھیے یہ آغا خان پیلیس کی تصویر آپ کو نظر آ رہی ہے, یہ پونا کے اندر ہے. کبھی موقع ہو تو آپ جا کر ضرور یہاں پر وزٹ ضرور کرنا اور گاندھی جی کے بارے میں معلومات حاصل ضرور کرنا. تو بچوں یہ جو پہلا حصہ تھا ہمارا طبعی ماخذ, طبعی ماخذ کے بارے میں ہم نے معلومات حاصل کرے. طبعی ماخذ میں عمارتوں کا ذکر ہے, بادشاہوں کی یادگاروں کا ذکر ہے, بادشاہوں نے جو بڑے بڑے قلعے تعمیر کیے ہیں جو آج بھی قائم ہیں ان قلعوں کا ذکر ہے, غاروں کا ذکر ہے. اس زمانے میں جو سکے رائج ہوا کرتے تھے اس سکوں کی معلومات ہم طبعی ماخذ سے معلوم کر سکتے ہیں. مجسمے جو پرانے دور میں مورتیاں بنائی جاتی تھیں, مہریں جو بادشاہوں اور راجا مہاراجاؤں کے دربار میں جب فرمان جاری ہوتے تھے تو مہر لگائی جاتی تھی, ان مہروں کے ذریعے بھی ہم معلومات حاصل کر سکتے ہیں. اب ہم سبق کے دوسرے حصے کی طرف بڑھتے ہیں جس کو تحریری ماخذ کہا گیا ہے. آئیے میں دوسری اسکرین شیئر کرتا ہوں آپ سے. بہت اچھا, آپ لوگ سن رہے ہو. تحریری ماخذ میں دیکھو, تحریری ماخذ کی چھوٹی سی تعریف سب سے پہلے اس کو سمجھنا ہے ہم کو. تحریری ماخذ گزرے دور کے خیالات, رہن سہن, زبان, طرز زندگی, نظریات اور تہواروں کا تعارف کراتے ہیں. دیکھو تحریری ماخذ کے اندر وہ چیزیں شامل ہوتی ہیں تاریخ سے ریلیٹڈ جو ہمیں تاریخ کی معلومات فراہم کرنے میں مدد کرتی ہے, کہ جو لکھی ہوئی ہوتی ہے, کسی کاغذ پر لکھی ہوئی, کسی کپڑے پر لکھی ہوئی, اکثر ایسی چیزیں جو تحریر سے ریلیٹڈ ہوتی ہے وہ تحریری ماخذ میں شامل ہوتی ہے. اب طبعی ماخذ میں پرانی عمارتوں کو شامل کیا گیا ہے, جیسا کہ تاج محل. اب تاج محل کو ہم تحریری ماخذ میں شامل نہیں کر سکتے کیونکہ تاج محل ایک ٹھوس شے ہے, زمین پر آباد چیز ہے. تحریری ماخذ میں ہم پرانے دور کے خیالات سے ہم کو واقفیت ہوتی ہے, رہن سہن سے واقفیت ہوتی ہے, یعنی پرانے دور میں لوگ کیسے رہتے تھے, پرانے دور کے لوگوں کی زبان کیسی تھی, طرز زندگی یعنی ان کی زندگی جینے کا طریقہ کیسا تھا, ان کے نظریات کیا تھے, ان کی سوچ کیسی تھی, اور ان کے تہوار کیسے تھے اور وہ تہواروں کو کیسے مناتے تھے. یہ تحریری ماخذ سے ہم یہ معلومات اخذ کر سکتے ہیں, معلوم کر سکتے ہیں. ہم پرانے زمانے میں اور آج کے زمانے میں فرق کرتے ہیں کہ آج کا طرز زندگی کیا ہے, پرانا طرز زندگی کیا رہا ہوگا, آج کا رہن سہن کیا ہے, پرانا رہن سہن کیا رہا ہوگا, پرانی دور میں زبانیں کون سی یوز ہوتی تھی, آج ہم کون سی زبان استعمال کرتے ہیں. یہ ساری چیزوں میں فرق ہم ان تحریری ماخذ کے ذریعے کر سکتے ہیں. تحریری ماخذ میں دیکھو جو جن چیزوں کو شامل کیا گیا ہے, خط و کتابت, غیر ملکی افراد کے اندراجات. یعنی غیر ملکی افراد جب ہندوستان آتے تھے ان کا سفر کیسا رہتا تھا, وہ کیوں آتے تھے, ان جہاں ان کا اندراج ہوتا تھا وہ رجسٹرڈ وہ کاغذات بھی آج موجود ہے جس سے پتہ چلتا تھا کہ کون ہندوستان کب آیا تھا اور کس مقصد سے آیا تھا. یہ معلومات حاصل ہو سکتی ہے. کارخانوں کے ریکارڈ, جو چھوٹے بڑے کارخانے اس دور میں ہوتے تھے اس کے ریکارڈ آج بھی سلامت ہے, جن کے مطالعے سے ہم کو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ یہ کارخانے کیوں بنائے گئے تھے, ان کارخانوں میں کون سی اشیاء بنتی تھی, ان کارخانوں میں بننے والا مال کہاں جاتا تھا, کہاں امپورٹ ایکسپورٹ ہوتا تھا. اخبارات, پرانے اخبارات سے بہت ساری چیزیں ہمیں سمجھنے میں مدد ملتی ہیں. سوانح عمریاں اور کتابیں, سوانح کہتے ہیں مطلب مصنف جب کسی کی زندگی کے واقعات کو تحریر کر رہا ہو, کسی کی سوانح عمری لکھ رہا ہو, تو کسی بڑے شخص کی سوانح عمری لکھی, مثال کے طور پہ گاندھی جی کی سوانح عمری میں لکھ رہا ہوں, تو میں گاندھی جی کی زندگی کا پہلے پورا مطالعہ کروں گا اور اس کو اپنے الفاظ کی شکل میں, اپنی کتاب کی شکل میں اس کے لکھوں گا. مطلب گاندھی جی کی پوری زندگی کو ایک کتاب کے اندر بیان کروں گا, وہ سوانح عمری ہو جائے گی جو گاندھی جی پر لکھی گئی. تو پرانے بڑی بڑی شخصیات کی سوانح عمری کا مطالعہ کریں گے تو ان کی زندگیوں کے حقائق ہم کو پتہ چلیں گے. پرانی کتابوں کا مطالعہ کریں گے تو پرانی کتابوں سے ہم کو پرانے دور کی اہم معلومات حاصل ہوگی, ہے نا. اب آگے بڑھتے ہیں بچوں ہم. خط و کتابت اور مراسلات. مراسلات کہتے ہیں ایک دوسرے کو جو کنورسیشن ہوتے ہیں, مراسلے ہوتے ہیں, یا پھر جو آپ سے بات چیت ہوتی ہے تار خط کے ذریعے ایک دوسرے کو جو پیغامات نشر کیے جاتے ہیں. پہلے ٹیکنالوجی کا دور تو نہیں تھا, واٹس ایپ اور ای میل تو نہیں تھے,
تو پرانے دور میں خط و کتابت اور مراسلات کے ذریعے پیغام رسانی کی جاتی تھی. پیغام پہنچانا ہو تو خط لکھا جاتا تھا اور خط کے ذریعے ایک دوسرے کی خیریت معلوم کی جاتی تھی. تو گزرے زمانے کے جو مراسلات اور خط ہے وہ آج بھی یادگار کے طور پر محفوظ رکھے گئے ہیں, جس سے کیا سمجھ میں آتا ہے کہ پرانے زمانے میں لوگ خط کیسے لکھا کرتے تھے, ان کے خط لکھنے کا انداز کیسا ہوتا تھا, خط کے اندر جو لینگویج استعمال کی جاتی ہے وہ لینگویج کیسی ہوتی تھی, ان کے خیالات سے ہم کو واقفیت ہوتی تھی کہ وہ خط میں کیا لکھ رہے ہیں. تو خط و کتابت کو تحریری ماخذ میں رکھا گیا ہے, جس کے استعمال سے ہم پرانے زمانے کی معلومات حاصل کر سکتے ہیں. شجرے کے اندر شجرہ مینس ایک ڈائیگرام ہوتا ہے, کس کی حکومت کتنے سال تک رہی, کس کا بیٹا کون ہے, کون کس کے خاندان سے ہے. یہ دیکھو شجرے کی شکل میں ان چیزوں کو بیان کیا جاتا تھا. خاص طور پہ خاندانی معلومات شجرے کی صورت میں لکھی جاتی تھی, حسب نسب اور کس کی حکومت کب تک رہی, اس کے بعد کون بادشاہ بنا, اس کے بعد حکومت کس کے ہاتھ میں آئی. اس کو ڈائیگرام کی صورت میں, خاکے کی صورت میں, شجرے کی صورت میں لکھا جاتا تھا, جو آج بھی تحریری ماخذ کے طور پر محفوظ ہے, جن کے ذریعے ہم معلوم کر سکتے ہیں کہ کب کس کی حکومت تھی, کون کس کے خاندان سے ہے, کون سا بادشاہ کہاں سے آیا تھا, اس کو کتنے بیٹے تھے, وغیرہ وغیرہ. یہ ساری تاریخی معلومات حاصل کرنے میں شجرے بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. اب شاہی دربار میں جو روزمرہ کے کام کاج ہوتے ہیں, جیسے آج کل سرکاری آفسوں کے اندر کام کاج چلتا ہے, پولیس اسٹیشن میں, اسکولوں میں اور دفتروں میں, میونسپل آفس میں. تو ایسے پرانے زمانے میں بھی جو حکومت ہوتی تھی ان کا اپنا کام کاج بھی سرکاری دفتروں میں چلا کرتا تھا. تو جو کاغذات, جو فائلیں اس زمانے میں استعمال کی جاتی تھی, تو وہ آج بھی محفوظ ہے, جس کے استعمال سے ہم, جس کے مطالعے سے ہم اس زمانے کے ان چیزوں کا پتہ لگا سکتے ہیں کہ سرکاری آفس کے اندر کام کاج کیسے چلا کرتا تھا, ان کے کام کاج چلانے کا طریقہ کیسا تھا, اور آج ہمارا جو کام کاج چل رہا ہے اس کا طریقہ کیسا ہے. پرانے کاغذات کے ذریعے یہ معلومات ہوتی تھی کہ پرانے دور میں سرکاری کام کاج کیسے چلا کرتے تھے. اس زمانے کی حقیقت کا ہمیں ان چیزوں سے علم ہوتا ہے. تحریری ماخذ میں تذکرے, تواریخ, سوانح عمریہ وغیرہ شامل ہیں. پرانے دور کے جو مصنفین تھے وہ بڑی بڑی شخصیات کے تذکرے کرتے تھے اپنی کتاب میں, ان کی حالات کی عکاسی کرتے تھے اپنی کتابوں میں. اور مورخ کہتے ہیں تاریخ لکھنے والے کو, ہے نا. پرانے زمانے میں کیا کیا ہوا, انگریزوں نے کتنی حکومت کی ہے, جنگ آزادی کی پوری تاریخ, ہندوستانیوں نے انگریزوں کا کیسے مقابلہ کیا, یہ معلومات ہم تک کیسے پہنچی ہے. مورخوں نے کیا کیا, تاریخ کو لکھا اور اپنی کتابوں میں تاریخ کو رقم کرتے گئے, اور وہ کتابیں ہم تک پہنچی ہیں, جس سے ہم کو اس زمانے کا علم ہو. اگر مورخ تاریخ نہیں لکھتے تھے تو آج ہم کو پرانی تاریخ کا علم نہیں ہوتا تھا. تو وہ پرانی کتابیں, تذکرے, سوانح عمری, تواریخ کی کتابیں ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ہم کو پرانے زمانے کی حقیقتیں پتہ چلتی ہیں. سوانح عمری, جس کو گرنتھ بھی کہا جاتا ہے, پرانے مصنفین بادشاہوں, راجے مہاراجاؤں کی زندگیوں کی عکاسی اپنی کتابوں میں کرتے تھے. بڑے بڑے لوگوں کی زندگیوں پر کتابیں لکھتے تھے, سوانح عمری جس کو کہا جاتا ہے. ان کے مطالعے سے, ان کی کتابوں کا اگر ہم مطالعہ کریں گے تو ہم کو ان کی پوری زندگی کا علم ہو جائے گا. مرزا غالب کے اوپر کسی نے پوری کتاب لکھی ہے, سوانح عمری لکھی ہے, تو مرزا غالب کی سوانح عمری میں پڑھوں گا تو مرزا غالب کی ساری زندگی میرے سامنے آ جائے گی, کیونکہ میں پڑھتا جاؤں گا اور ان کی زندگی کا علم مجھے ہوتا جائے گا. تو پرانی سوانح پڑھنے سے ہم کو پرانے دور کے بڑی بڑی شخصیات کے بارے میں واقفیت ہوتی ہے, ان کا علم ہوتا ہے. شاہی فرمان اور فیصلے, بادشاہوں کو اگر کوئی حکم صادر کرنا ہو تو قاصد کیا کرتا تھا کہ فرمان جو ہے پبلک کے سامنے لا کر سناتا تھا. اور کیونکہ ٹیکنالوجی نہیں تھی اس لیے ان کو جسمانی طور پر یہ سارے کام کرنے پڑتے تھے کہ فرمان جو بادشاہ کے دربار سے نکلا ہے اس کو لا کر چوک میں لوگوں کے سامنے پڑھ کر سنایا جاتا تھا اور بتایا جاتا تھا کہ یہ قانون بن چکا ہے اور تمام لوگوں کو اس قانون پر عمل کرنا ہے. اس شاہی فرمان پر بادشاہ کی مہر بھی لگی ہوئی تھی. تصویر میں چھوٹا سا آپ کو نظر آ رہا ہوگا. اس طریقے سے فرمان نکلا کرتے تھے. فیصلے, بادشاہ سلامت کیا فیصلہ لیتے ہیں. دیکھو آج کل جیسے عدالتیں ہیں, کورٹ ہے, اس طریقے سے بادشاہوں کے زمانے میں, راجا مہاراجوں کے زمانے میں عدالت ہوتی تھی, کچہری جس کو کہا جاتا ہے. تو اس میں جو قاضی ہوتے تھے, اس میں جو
मुंसिफ जिसको कहा जाता है, जो जज कहा जाता है जिसको, वो जो फैसले दिया करते थे उसके जो दस्तावेज है, पुराने जमाने में जो फरमान निकला करते थे उसके जो दस्तावेज है, जो कागजात है, आज तक सलामती के साथ रखे हुए हैं। तो उनके बारे में जब हम इल्म हासिल करेंगे तो इन चीजों को अगर हम देखेंगे, किसी न किसी म्यूजियम में सारी चीजें रखी हुई, तो हमको उस जमाने की हकीकत पता चलेगी कि फरमान कैसे निकला करते थे, बादशाह कैसे हुक्म दिया करते थे, मुंसिफ कैसे फैसले किया करते थे, अदालतों का निजाम क्या था, सरकारी कामकाज का निजाम क्या था। ये पुराने जमाने के दस्तावेज जो आज भी मौजूद है तहरीरी शक्ल में, इसीलिए इनको तहरीरी माखज़ में शामिल किया गया है। ये पुराने दौर की मालूमात हासिल करने में हमको बहुत मदद करते हैं। देखो नक्शे यहाँ पर नजर आए, पहले हिंदुस्तान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान ये सब एक थे। 1947 में हिंदुस्तान आज़ाद हुआ, फिर पाकिस्तान अलग हो गया, है ना। तो पुराने दौर के नक्शों से हमको इस बात का इल्म होता है कि पुराने दौर में कौन सा मुल्क किस मुल्क के साथ मिला हुआ था, और आज के नक्शे देखकर हमको दोनों में फर्क समझ में आता है। तो ये पुरानी तारीख की मालूमात हासिल करने में नक्शे भी बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। नक्शे और खाके, खाका मतलब उसी को डायग्राम को भी कहा जाता है, जो इससे पहले मैंने आपको बताया। जैसा कि देखो ये बताया गया कि ये बहादुर शाह जफ़र है, फिर बहादुर शाह जफ़र की जो नस्ल है, जो औलादें हैं, और मुग़ल एम्पायर यानी मुग़लिया सल्तनत जो शुरू हुई थी ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर से लेकर हुमायूं, अकबर, शाहजहाँ, औरंगज़ेब, बहादुर शाह जफ़र वगैरह वगैरह जितने भी मुग़ल हुक्मरान आए, उनकी सारी मालूमात एक खाके की सूरत में, डायग्राम की सूरत में लिखी जाती है, जिसको देखकर हम पूरी सल्तनत की मालूमात हासिल कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें सिर्फ मुग़ल सल्तनत ही नहीं, बल्कि मुग़लिया सल्तनत हो, छत्रपति शिवाजी महाराज की हुकूमत हो, टीपू सुल्तान की हुकूमत हो, किसी नवाब की हुकूमत हो, कहीं ना कहीं तमाम दस्तावेज जो है कहीं ना कहीं आज सबूत के तौर पर मौजूद है। इसीलिए इनको तारीखी शवाहिद में, तारीखी माखज़ में शामिल किया गया है, जो हमें तारीखी मालूमात हासिल करने में बहुत अहम रोल अदा करते हैं। देखो पुराने जो अखबारात हैं, आज़ादी से पहले हमारे मुल्क हिंदुस्तान में बहुत सारे अखबारात इस्तेमाल होते थे। अखबारात का मतलब ये होता था, अखबार में खबर छपती है, खबर शाये होती है, ये तो आप लोगों को पता है। लेकिन अखबार में लिखने वाले क्योंकि हिंदुस्तान को अंग्रेजों से आज़ाद करवाना चाहते थे, तो अखबार में ऐसे ऐसे मज़ामीन लिखते थे कि जिसको पढ़कर हमारे हिंदुस्तानियों के दिल में हुब्बुल वतनी का जज्बा पैदा हो जाए, अंग्रेजों से डटकर मुकाबला करने का जज्बा पैदा हो जाए, अंग्रेजों को शिकस्त देने का जज्बा पैदा हो जाए, अंग्रेजों के हाथ से अपने वतन को, अपने मुल्क हिंदुस्तान को छुड़ाने का जज्बा पैदा हो जाए। इसलिए पुराने अखबारात ने बहुत अहम रोल अदा किया है जंग आज़ादी में। पुराने अखबारात में हिंदुस्तान में देखो ज्ञानोदय, ज्ञान प्रकाश, केसरी, दीन बंधु, अमृत बाजार पत्रिका जैसे अखबारात बहुत अहम रोल अदा किए इन्होंने। अवामी बेदारी के लिए इन अखबारात का इस्तेमाल किया जाता था। बड़े बड़े मुसन्निफैन जो है इसके अंदर कॉलम लिखा करते थे, मज़ामीन लिखा करते थे। ये अखबार हिंदुस्तान के कोने कोने तक पहुंचते थे, और हिंदुस्तानी जब इन अखबारात को पढ़ते थे तो मुसन्निफैन इनसे क्या कहना चाहते हैं, उनके ख्यालात क्या है, उनके नजरियात क्या है, वो हिंदुस्तान को आज़ाद करवाने के बारे में क्या सोच रहे हैं, ये सारी चीज़ें हिंदुस्तान की आवाम तक और नौजवानों तक पहुंचती थी, और वतन की मोहब्बत का जज्बा दिलों में पैदा होता था, और अंग्रेजों से लड़ने की एक हिम्मत मिलती थी। तो अखबारों ने जंग आज़ादी में बहुत अहम रोल अदा किया। तो अखबार की एक कॉपी हिंदुस्तान टाइम 1947 का अखबार है, ये जो आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, इंडिया इंडिपेंडेंट ब्रिटिश रूल एंड्स, मतलब हिंदुस्तान जिस वक्त आज़ाद हो गया था 15 अगस्त 1947 को, तो उसके दूसरे दिन का अखबार है ये शायद, जिससे पता चल रहा है कि हिंदुस्तान आज़ाद हो गया, ब्रिटिश रूल यानी ब्रिटिश हुकूमत अब खत्म हो गई है। तो अखबार को भी तहरीरी माखज़ में शामिल किया गया है, क्योंकि पुराने अखबार के जरिए हम ये पता लगा सकते हैं। देखो पुराने अखबार अगर हम उठाकर देखेंगे, मिसाल के तौर पर आज कोरोना वायरस की वबा जो पूरे दुनिया में फैल चुकी है, पूरी दुनिया जिसको लेकर परेशान है, आज के अखबार आप रोज बरोज उठाकर देखो तो आपको पता चलेगा कि रोजाना कोरोना वायरस की रिपोर्ट अखबार में दर्ज होती है। हिंदुस्तान में हुकूमत में क्या उथल पुथल चल रही है वो भी दर्ज होता है। हमारे वजीर आजम कैसे इसको कोरोना वायरस से लड़ने के लिए पूरे नौजवानों को तैयार कर रहे हैं, पूरे लोगों को हिम्मत दे रहे हैं, ये सारी चीजें अखबार में दर्ज होती है। अब मिसाल के तौर पर यहाँ से आगे 20 साल 25 साल के बाद अगर आप देखेंगे, आज के अखबार अगर सलामत रखे जाएंगे, उठाकर रखे जाएंगे, तो हमारे पास जो हमारी नस्लें आएंगी 20 साल 50 साल के बाद, अगर ये अखबारात उनके हाथ लगे तो जाहिर है उनके दौर में दुनिया बदल चुकी होगी, उनका जीने का अंदाज बदल चुका होगा। 30-40 साल कोई मामूली अरसा नहीं होता है। तो आज के अखबार अगर वो पढ़ेंगे
تو اس سے کیا ثابت ہوگا کہ آج کورونا وائرس کی وبا میں کتنے لوگ مرے تھے, آج کی حکومت کیسے چل رہی تھی, آج کے دور میں وزیر اعظم نے کیا بیان دیا تھا, یہ مختلف قسم کی معلومات اخبار میں درج ہوتی ہے. تو وہ ہماری آنے والی نسل جب آج کے اخبار کو پڑھے گی تو تاریخ کی آج کے دور کی معلومات اس اخبار کے ذریعے ان کو بہت اچھے طریقے سے ہوگی. جیسا ہم پرانے زمانے کے اخبار اگر ہم اٹھا کر دیکھیں گے تو پرانے زمانے میں کیا چل رہا تھا, سیاسی اتھل پتھل کیا تھی, ہندوستان آزاد کروانے کے لیے کیسی کوششیں ہو رہی تھی, وہ ساری چیزیں اخبار میں ہم کو دیکھنے کو ملتی ہے اور پرانا دور ہماری آنکھوں کے سامنے ہم کو نظر آتا ہے. تو تحریر ماخذ میں اخبار بہت امپورٹنٹ رول ادا کرتے ہیں تاریخی معلومات حاصل کرنے میں. اخبارات کے بعد دیکھیے ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر کو تو آپ جانتے ہیں. ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر ہمارے قانون اور ہمارے دستور کے معمار کہے جاتے ہیں, کیونکہ ہمارے ملک کا دستور انہی نے ترمیم کیا تھا, انہی نے بنایا تھا. ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر نے جنوری 1920 میں موک نائک نامی 15 روزہ اخبار شروع کیا. موک نائک آپ کو یاد رکھنا ہے, موک نائک کب شروع کیا؟ جنوری 1920 میں ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر نے. تو یہ اخبار 15 روزہ اخبار اس کو کہا جاتا ہے. مطلب 15 روزہ اخبار کا مطلب ہوتا ہے کہ 15 دن میں ایک بار یہ اخبار شائع کیا جاتا تھا. آج کے روزنامہ کو کہا جاتا ہے, جو اخبار روز شائع ہوتا ہے اس کو روزنامہ کہا جاتا ہے, جو ہفتے میں ایک بار شائع ہوتا ہے اس کو ہفتہ واری کہا جاتا ہے. تو یہ اخبار جو تھا یہ 15 دن میں ایک مرتبہ شائع ہوتا تھا, یعنی 15 دن کی ساری خبروں کو یکجا کیا جاتا تھا, موک نائک نامی اخبار میں اس کو چھاپا جاتا تھا. لیکن انہیں اعلیٰ تعلیم کے لیے برطانیہ جانا پڑا. آگے کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر کو برطانیہ انگلینڈ جانا پڑا, جس کی وجہ سے وہ اس اخبار کو اپنے ساتھیوں کے سپرد کر گئے. جو ان کے پارٹنرز تھے, جو ان کے دوست احباب تھے, ان کو انہوں نے اس اخبار کی ذمہ داری دی تھی کہ میں اب اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے برطانیہ جا رہا ہوں, تم اس اخبار کا کام کاج دیکھنا. ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر نے اپریل 1927 میں بہشکرت بھارت نامی اخبار شروع کیا. دیکھو موک نائک اخبار 1920 میں شروع کیا انہوں نے, جنوری 1920 میں, اور بہشکرت بھارت جو اخبار ہے انہوں نے اپریل 1927 میں شروع کیا. یہ آپ لوگوں کو یاد رکھنا ہے. انہوں نے عام لوگوں کو بیدار کرنے اور منظم کرنے کے لیے اس اخبار میں مضامین لکھے. دیکھو میں نے اس سے پہلے بھی آپ لوگوں کو بتایا, اخبار کا استعمال خبروں میں جتنا ہوتا ہے, خبروں کے لیے جتنا ہوتا ہے, اتنا عوامی بیداری میں, یعنی لوگوں کے اندر ایک بیدار لوگوں کو جگانے کے لیے اخبار کا استعمال ہوا, منظم کرنے کے لیے, متحد کرنے کے لیے, ایک کرنے کے لیے. اخباروں کے اندر اکثر ایسے مضامین لکھے جاتے تھے کہ جس میں ہندو, مسلم, سکھ, عیسائی سب پڑھیں اور سب ایک ہو جائیں, اپنے مذہبی اختلاف کو بھول جائیں اور یہ یاد رکھیں کہ ہم ہندوستانی ہیں اور ہندوستان کو آزاد کروانے کے لیے ہم کو مل کر انگریزوں کا مقابلہ کرنا ہے. ایسے مضامین اس کے اندر لکھے جاتے تھے جس کو پڑھ کر حب الوطنی کا جذبہ ہمارے دلوں میں پیدا ہوتا تھا, اور ہم سب جو ہے ہندو, مسلم, سکھ, عیسائی, تمام ذات, برادری اور مذہبی اختلافات کو بھلا کر منظم ہو جاتے تھے اور انگریزوں کا مقابلہ کرتے تھے. اس کے علاوہ انہوں نے جنتا اور پربدھ بھارت نامی مزید 2 اخبار جاری کیے. دیکھو اس چیز سے پتہ چلتا ہے کہ ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر نے اس سبق میں بتایا گیا کہ 4 اخبار جاری کیے. جنوری 1920 میں موک نائک, اس کے بعد اپریل 1927 میں بہشکرت بھارت, اس کے بعد انہوں نے جنتا اور پربدھ بھارت نامی مزید 2 اخبار جاری کیے. تو اخبار, اگر پرانے اخبار کی کاپیاں اگر ہمارے ہاتھ لگ جائے نا اور پورے اخبار کو جب ہم پڑھ لیں تو اس دور کی اتنی معلومات ہم کو حاصل ہوگی کہ ہم کو بڑی بڑی کتابوں سے بھی اتنی معلومات حاصل نہیں ہوتی. چلیے سبق میں آگے بڑھتے ہیں. دیکھو بہشکرت بھارت اخبار کا جو فرنٹ پیج ہوتا ہے نا بیٹا, وہ اس میں دکھایا گیا ہے, کیونکہ پرانے زمانے کی پرنٹنگ اتنی اچھی نہیں ہوتی تھی, اتنی زیادہ بڑی مشینیں اور چھاپ خانے نہیں ہوا کرتے تھے. آج کے اخبارات جتنی پابندی سے چھپتے ہیں اور جتنی کوالٹی کے ساتھ چھپتے ہیں, یہ ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر کا جاری کیا ہوا اخبار ہے بہشکرت بھارت, جس کی کاپی آپ لوگ دیکھ رہے ہو. تو یہ اخبارات بھی جو ہے تاریخی معلومات حاصل کرنے میں, پرانے دور کی سچائیاں معلوم کرنے میں بہت اہم رول ادا کرتے ہیں. تو یہ تاریخی ماخذ سے, تاریخی ماخذ میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ ساری چیزیں شامل ہیں جن کا تعلق تحریر سے ہے, جو لکھے ہوئے ہیں, چاہے خط و کتابت ہو, پرانے دور میں ایک دوسرے کو لکھے جانے والے خط, اخبارات بھی تحریری شکل میں ہوتے ہیں, سوانح عمریاں, کتابیں تحریری شکل میں ہوتی ہیں.
غیر ملکی دوسرے ملک سے آنے والے لوگ ان کی جو انٹریز ہوتی ہیں وہ کیوں آئے تھے, کس نیت سے آئے تھے, وہ سب تحریر کی شکل میں ہے. کارخانوں کے ریکارڈ بھی تحریر کی شکل میں. اس میں ایک ہے آپ بیتی. آپ بیتی کا مطلب یہ ہوتا ہے لکھنے والا اپنی زندگی کے بارے میں لکھتا ہے. میں ہوں, میں نے اپنی زندگی میں کیا کیا, میں نے یعنی پرانے رہنماؤں نے اپنی زندگی کے بارے میں لکھا کہ ان کو زندگی میں کون کون سے واقعات سے گزرنا پڑا, ان کی زندگی میں کون کون سے تجربات ہوئے, جنگ آزادی میں انہوں نے جو کام کیا ہے اس کو انہوں نے اپنی کتابوں میں بیان کیا. تو آپ بیتی کے بارے میں بھی پڑھ کر جو ہے ہم کو پرانے دور کی حقیقتیں معلوم پڑتی ہیں اور پتہ چلتا ہے کہ رہنماؤں نے اپنے ملک اور اپنے وطن کے لیے کیسی کیسی قربانیاں دی اور کیسی کیسی خدمتیں کی ہیں. اب ہم سبق کا جو تیسرا اہم حصہ ہے زبانی ماخذ, اس کی طرف بڑھتے ہیں. سب بچوں کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی سر, آپ کی آواز آ رہی ہے, کنٹینیو کیجیے. جی سر, ایک منٹ میں اسکرین شیئر کر رہا ہوں. بہت اچھا سن رہے ہیں ہمارے بچے. امید ہے اب سوالات پوچھنے پر جوابات بھی دیں گے. زبانی ماخذ کے بارے میں بچوں ہم بہت امپورٹنٹ چیز اس میں پڑھیں گے. زبانی ماخذ میں دیکھو کون کون سی چیزیں شامل ہیں. زبانی ماخذ کا مطلب یہ ہوتا ہے جو تحریری شکل میں بھی ہوتی ہے لیکن زبان پر چڑھ جاتی ہے نا. کوئی نعرے ہوتے ہیں, اکثر زبان ہم کو یاد ہو جاتے ہیں, گیت ہم کو یاد ہو جاتے ہیں, ہے نا. تو یہ ساری چیزیں جو ہماری زبان پر چڑھ جاتی ہے, جو ہم کو یاد ہو جاتے ہیں نا, ایسی چیزوں کو زبانی ماخذ کے اندر رکھا گیا ہے جس کے ذریعے ہم پرانے دور کا علم حاصل کرتے ہیں. جس میں لوک گیت, جس کو عوامی گیت کہا جاتا ہے. پرانے شاعر جو ہوتے تھے وہ لوک گیت لکھا کرتے تھے, لوگوں کا درد اس میں بیان کرتے تھے اور لوگوں کے دل میں حب الوطنی, وطن سے محبت کا جذبہ پیدا کرنے کے لیے بھی لوک گیت لکھے جاتے تھے. اس میں دیکھو جوشیلے گیت, اویا, میلے, جلسے, فلٹک منڈلی, انٹرویو, واقعات کا بیان, لوک کتھا, پواڑے, یہ ساری چیزیں شامل ہیں. آئیے ہم ان کے بارے میں معلومات حاصل کرتے ہیں. جوشیلے گیت کیا ہے؟ تحریک آزادی کے دور میں کئی جوشیلے گیت لکھے. جوشیلے گیت سے ہی ہم کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ جس سے جوش پیدا ہو جائے. اب جوش کون سا؟ حب الوطنی کا جوش, انگریزوں کے ہاتھ سے بھارت کو چھڑانے کا جوش, ایک دوسرے کی محبت کا جوش, ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہو کر دشمن کا مقابلہ کرنے کا جوش. شاعر لوگ ایسے جوشیلے گیت لکھا کرتے تھے کہ جس کو سن کر اور جس کو پڑھ کر ہمارے اندر ایک جوش پیدا ہو جائے, حب الوطنی کا جوش پیدا ہو جائے. اور کئی مطبوعہ جوشیلے گیت مجاہدین آزادی کو زبانی یاد ہیں. جب مجاہدین آزادی انگریزوں کے خلاف لڑ رہے تھے تو یہ جوشیلے گیت ان کے زبان پر ہوا کرتے تھے. ان جوشیلے گیت کو پڑھ کر, سن کر, ایک دوسرے کو سنا کر ان کے دل میں ایک امنگ, ایک جذبہ اور ایک حوصلہ پیدا ہوتا تھا دشمن کے خلاف لڑنے کا. ان جوشیلے گیتوں سے آزادی سے قبل کے حالات اور آزادی کے تحریک کے پس پشت ترغیب کی معلومات حاصل ہوتی ہے. آزادی کے پہلے کے واقعات بھی جوشیلے گیت میں ہم کو دیکھنے کو ملتے ہیں. آزادی کے بعد کے حالات بھی شاعروں نے جوشیلے گیتوں میں قلم بند کیے ہیں جس کو پڑھ کر ہم اس دور کی حقیقت کو معلوم کر سکتے ہیں. لوک گیت, پرانے دور کے جو شعرا تھے, جو شاعر تھے, وہ لوک گیت میں جو ہے حالات کا ذکر کرتے تھے. پرانے لوک گیت پڑھ کر اس دور کے حالات سے ہم کو واقفیت ہوتی ہے. حب الوطنی اور باہمی اتحاد کے پیش نظر بھی لوک گیت لکھے جاتے تھے. لوک گیت یعنی عوامی گیت, عوام کے لیے لکھے جاتے تھے, جس میں عوام کا درد بیان کیا جاتا تھا, عوام کے مسائل بیان کیے جاتے تھے. شاعر اپنے خیالات اس میں بیان کرتے تھے اور وطن کو ایک سارے لوگ مل کر اپنے وطن کو انگریزوں کے دامن سے, انگریزوں کے چنگل سے چھڑانے کے لیے بھی کئی مضامین لوک گیت کے اندر باندھے جاتے تھے جن کو پڑھ کر مجاہدین آزادی کو اور ہمارے ملک کے رہنماؤں کو ایک حوصلہ ملتا تھا. تو پرانے گیت آج بھی تحریری شکل میں موجود ہے. پرانے گیت پڑھ کر ہم کو پرانے شاعروں کے خیالات اور ان کے نظریات کا پتہ چلتا ہے. پواڑے, اکثر مراٹھی شاعری کے اندر پواڑے بہت اہم مقام حاصل ہے پواڑوں کو, اور مراٹھی زبان کے شاعر پواڑوں کے ذریعے اپنے نظریات اور اپنے خیالات عوام الناس تک پہنچاتے تھے. اس کے اندر بھی وہی ہوتا تھا. جنگ آزادی کے دور میں بھی بہت پواڑے لکھے گئے, چھترپتی شیواجی مہاراج کے دور حکومت میں بھی بہت پواڑے لکھے گئے. اس کا بھی مقصد وہی ہوتا تھا, لوگوں کے دل میں حب الوطنی کا جذبہ پیدا کرنا اور وطن کو آزاد کروانے کے لیے متحد کرنا. اب دیکھو اس میں ایک نئی چیز ہے ہمارے سبق میں بچوں کہ سمعی ماخذ, بصری ماخذ اور تیسرا ہے سمعی و بصری ماخذ. سمعی کا مطلب ہوتا ہے جو
हमारे समाज से जिसका ताल्लुक होता है, यानी ऐसी चीजें जिसको हम सुन सकते हैं। बसरी का ताल्लुक हमारी बसारत से होता है, जिसको हम देख सकते हैं। और समय और बसरी, ये इसमें ऐसे वसाइल, ऐसे माखज आते हैं जिनको हम सुन भी सकते हैं और जिनको हम देख भी सकते हैं। तो सबसे पहले समय माखज। देखो पुराने दौर में जब टेक्नोलॉजी का नया नया आगाज हो रहा था तो रिकॉर्डर्स, टेप रिकॉर्डर्स इजाद हो चुके थे, जिसमें आवाज रिकॉर्ड की जाती थी, जिसमें कोई तस्वीर रिकॉर्ड नहीं होती थी, आवाज रिकॉर्ड की जाती थी। तो इसमें कई पोवाड़ों को रिकॉर्ड किया जाता था, जोशीले गीत इसमें रिकॉर्ड किए जाते थे और इनको बजाया जाता था, इनको सुनाया जाता था। तो पुरानी कैसेटें अगर आज म्यूजियम में या कहीं हमको मिलती हैं और इसको टेप रिकॉर्डर में डालकर हम प्ले करते हैं, तो उस जमाने में जो रिकॉर्डिंग की गई थी, चाहे वो जोशीले गीत हों, चाहे हुब्बुल वतनी के नारे हों, चाहे पुराने जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस की तकरीर हो, महात्मा गांधी की तकरीर हो, मौलाना अबुल कलाम आजाद की तकरीर हो, पंडित जवाहरलाल नेहरू की तकरीर हो, तो ये सारी चीजें आवाज की शक्ल में टेप रिकॉर्डर में रिकॉर्ड की जाती थी। तो वो चीजें अगर हमारे हाथ लगती है, हम उनको प्ले करते हैं, हम उनको टेप रिकॉर्डर में डालकर सुनने की कोशिश करते हैं, तो हमको पुराने जमाने की बहुत मालूमात हासिल हो सकती है। बसरी माखिज में फोटो, बसरी माखज में आपको फोटो, देखो कैमरे की एक तस्वीर दी गई है और महात्मा गांधी की एक तस्वीर दी गई है। अब नए नए कैमरे जब इजाद हो चुके थे, देखो इंटरनेट पर, यूट्यूब के ऊपर आप जंगे आजादी के वीडियो ढूंढेंगे तो जब हिंदुस्तान आजाद हुआ था तो उसकी हकीकी वीडियो आपको मिलेगी। अंग्रेजों का परचम नीचे उतर रहा है, हमारा तिरंगा आसमान में लहरा रहा है, गांधी जी इसमें नजर आएंगे, मौलाना अबुल कलाम आजाद नजर आएंगे। तो ये बड़े बड़े रहनुमा जो है, उस वक्त कहने का मतलब ये था कि उस वक्त हिंदुस्तान में टेक्नोलॉजी की शुरुआत हो चुकी थी। कैमरे, रिकॉर्डर और वीडियो कैमरे भी जो है इजाद हो चुके थे, जिनका इस्तेमाल भी होने लगा था। चाहे उनकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन उस जमाने में वीडियो रिकॉर्डिंग और ये सारी चीजों का इस्तेमाल होने लगा था। तो कई हकीकी फोटोज हमको पुराने रहनुमाओं के देखने को मिलेंगे, गांधी जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू वगैरह। और इन फोटोज के जरिए देखो होता ये था कि पुराने जमाने में बादशाहों की पेंटिंग बनाई जाती थी, लेकिन पेंटिंग में और हकीकी तस्वीरों में बहुत फर्क होता है। पेंटिंग मुसव्विर अपनी ख्याल से बनाता है कि हाँ वो ऐसे होंगे, उनके बाल ऐसे होंगे, उनका सर ऐसा होगा, उनकी शबाहत ऐसी होगी। लेकिन कैमरा क्या करता है, हकीकी इंसान का फोटो कैप्चर करता है। गांधी जी जैसे थे वैसे ही हमको तस्वीर में नजर आएंगे, है ना। तो जब हिंदुस्तान में टेक्नोलॉजी की शुरुआत हुई, जब फोटो कैमरे रिलीज हो चुके थे, तो उनका इस्तेमाल भी होने लगा था। और उस जमाने में खींची गई फोटोज आज भी म्यूजियम वगैरह में रखी हुई हैं, जिनको देखकर हमको पुराने जमाने की जो बड़ी बड़ी शख्सियात है, जिनके बारे में हम किताबों में पढ़ते हैं, उनको हकीकत में एक तस्वीर की शक्ल में देखने का मौका मिलता है। समय वो बसरी माखज जिसमें सर, जी सर, आपकी स्क्रीन नजर नहीं आ रही है सर। अच्छा, आप पा रही है सर? नहीं सर। इसके अंदर क्या होता था, इस कैमरे में वीडियो रिकॉर्डिंग भी होती थी और आवाज की रिकॉर्डिंग भी होती थी। तो कई फिल्में बनाई गई हैं, जंगे आजादी पर फिल्में बनाई गई, दांडी यात्रा पर, नमक की सत्याग्रह पर फिल्में बनाई गई, भारत छोड़ो तहरीक पर फिल्में बनाई गई, जिसको देखकर हम समय और बसरी वसाइल के इस्तेमाल से, समय और बसरी माखज के इस्तेमाल से पुराने दौर की मालूमात हासिल। आप सब बच्चे अपने माइक को ऑन कीजिए और मेरे सवालात के जवाब दीजिए, हमारे पास वक्त कम है। आपने पूरा लेक्चर अच्छे से सुना और उम्मीद है इन सवालात के जवाब बच्चों। पहला सवाल है, तारीख के माखज कितने हिस्सों में तकसीम किए गए हैं? वेरी गुड। कितने हिस्सों में? 3 हिस्सों में। कौन कौन से 3 हिस्सों में, मुझे बताइए नाम। तारीख के माखज, तहरीरी माखज, ज़बानी माखज, तबई माखज, तहरीरी माखज और ज़बानी माखज। वेरी गुड, बहुत अच्छे। इमारतें, सड़कें, गारें वगैरह का शुमार किस माखज में होता है? तहरीरी माखज, तहरीरी माखज नहीं, तबई माखज में होता है बेटा। कौन से माखज में? हाँ। तीसरा सवाल है हमारा बच्चों के, अजायब घर किसे कहते हैं? मैंने सबक की शुरुआत में म्यूजियम, हाँ, जहाँ तारीख के माखज की चीजें हों। हाँ, जहाँ तारीख से रिलेटेड चीजें, बादशाहों की इस्तेमाल की हुई चीजें जहाँ रखी हुई होती हैं। बहुत अच्छे। आगा खान प्लेस कहाँ वाक़ है? पूना। आगा खान प्लेस कहाँ वाक़ है, बताएं? पूना में वाक़। हाँ, वेरी गुड। आगा खान प्लेस पूना में वाक़ है। मूक नायक नामी अखबार कौन निकालते थे?
डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर। डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर। वेरी गुड वेरी गुड। डॉक्टर बाबा पहले साहेब मैंने अम्बेडकर बोला। मूकनाथ नामी अखबार निकालते थे। अब कुछ तहरीरी माखज के नाम बताइए बेटा, कुछ तहरीरी माखज के नाम बताइए। लोकगीत, पवाड़े, हाँ लोकगीत, ये तो जुबानी माखज हो गए। पवाड़े, तहरीरी माखज में खत जो लिखे जाते थे, अखबारात, अखबारात, किताबें, फिल्म, हाँ वेरी गुड वेरी गुड, माशाल्लाह, ये सब तहरीरी माखज हैं। जोशीले गीत क्यों लिखे जाते थे मुझे बताएं आप। लोगों के अंदर जोश लाने के लिए, Very जोश good। आने के लिए, किस बात का जोश पैदा करने के लिए? आजादी के लिए, आजादी के लिए, अंग्रेजों से वतन से लड़ने मोहब्बत के का लिए। जोश। वेरी गुड बहुत अच्छे। समय बसरी माखज के नाम बताएं। समय बसरी माखज के नाम बताएं जो अभी आखिरी में हमने पढ़ा। समय यानी जिनसे सुनाई दे और बसरी यानी जिनसे दिखाई दे। हाँ सर कैमरा, कैमरा, फिल्म, सर फिल्म, हाँ और कैमरा, फिल्म और रिकॉर्डर। बहुत अच्छे बहुत वॉइस अच्छे। रिकॉर्डर। अब दादा साहेब फाल्के ने सर 1913 में फिल्म जो है फिल्मी दुनिया का आगाज किया था। जब ये फिल्म कैमरे जब इजाद हुए थे तो दादा साहेब फाल्के ने 1913 में फिल्म इंडस्ट्री यानी फिल्मी दुनिया का आगाज हमारे हिंदुस्तान में किया था। ये बात आपको याद रखना है। चलिए वक्त हमारे पास कम है, अब हम अपने घर काम की जानिब बढ़ते हैं। देखो 2 सवालात घर काम के तौर पर यहाँ आपको बोर्ड पर नजर आ रहे होंगे। पहला सवाल है तारीखी इमारतों को देखकर हम कौन कौन सी मालूमात हासिल कर सकते हैं। आपको इसका जवाब जो है थोड़ी डिटेल में लिखना है, यानी अच्छी हैंडराइटिंग में भी लिखना है और आप अपने जहन के ऊपर जोर डालो। जो सबक में हमने पढ़ा तारीखी इमारतों को देखकर हम कौन कौन सी मालूमात हासिल कर सकते हैं वो आपको इसके जवाब में लिखना है। दूसरा सवाल है मोबाइल की मदद से हम कैसे तारीखी मालूमात हासिल कर सकते हैं, क्योंकि देखो आज का मोबाइल का दौर है और मोबाइल गूगल और इंटरनेट की मदद से हम बहुत सारी तारीखी मालूमात को हासिल कर सकते हैं। तो कैसे मालूमात हासिल कर सकते हैं और कौन कौन सी मालूमात हासिल कर सकते हैं ये भी इस सवाल के जवाब में आप अपनी मर्जी से लिखेंगे। तो ये 2 सवालात आपके सामने हैं। इन दोनों सवालात के जवाबात लिखने के बाद आप क्या करेंगे, अच्छी हैंडराइटिंग में लिखकर इसके जवाबात का जो फोटो है वो अपने स्कूल के ग्रुप के ऊपर शेयर करेंगे जिसको आपके क्लास टीचर और आपके टीचर्स देख सके। आया समझ में बच्चों यहाँ तक? हाँ सर। मेरी आवाज आपको आ रही है? हाँ सर आ रही है। सबक आपके समझ में आया? हाँ जी। तबई माखज, तहरीरी माखज और ज़बानी माखज, समय बसरी माखज सब समझ में आ गया। बहुत अच्छे बेटा, आपने बहुत खामोशी के साथ और बड़े सलीके से सबक को सुना, सवालत के जवाब दिए। बहुत बहुत शुक्रिया। फिर अगले ग्रेड में कभी हम इंशाल्लाह मुलाकात करेंगे। चलिए बेटा अब हमारा वक्त भी खत्म होता है। चलिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज। अल्लाह।